बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जुले दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, लद्दाख में शादी की बात करें तो लद्दाख में अमूमन 3 टाइप्स की शादियां देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक रेजिडुअल हो चुका है। सबसे पहला है मोनोगेमी। मोनोगेमी का मतलब होता है कि एक टाइम पर एक मर्द एक औरत के साथ शादी करे। ये लद्दाख में कम पेश सारे एरियाज़ में या सारे रीजन में, सारे रिलीजन में पाए जाते हैं, और जो दुनिया में भी इस टाइप के मैरिज तो आम ही है। दोस्तों, दूसरा है पॉलीगेमी, जिसे मुसलमान अंजाम देते हैं, और लद्दाख में भी काफ़ी मुसलमान इनको भी अंजाम देते हैं। पॉलीगेमी का मतलब है दोस्तों, एक मर्द का एक से ज़्यादा औरतों के साथ शादी होना या शादी करना। दोस्तों, तीसरा टाइप ऑफ मैरिज है वो है पॉलीएंड्री, जो लद्दाख में होते थे पहले। अब पहले एक प्रिवेलेंट कल्चर हुआ करता था, लेकिन अब ये रेजिडुअल कल्चर बन चुका है। मतलब अब कंटेम्प्रेरी लद्दाख में इस तरह के टाइप्स ऑफ मैरिजेस हमें बहुत ही कम देखने को मिलता है। चलिए, आज की वीडियो में हम गुफ्तगू करते हैं पॉलीगेमी और पॉलीएंड्री के बारे में। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जहां तक इस्लाम में पॉलीगेमी की बात किया जाए तो दीन इस्लाम मर्दों को एक से ज़्यादा शादी करने की इजाज़त देते हैं, लेकिन बहुत ही स्पेसिफिक कंडीशन में, स्पेसिफिक शराइत के साथ। सबसे पहले तो हमें ये बात ख्याल में रखना होगा दोस्तों, ये बात जहन में रखना होगा कि इस्लाम पॉलीगेमी को एक ऑप्शन के तौर पर रखते हैं, न कि एक कंपल्शन के तौर पर। और मर्दों को बहुत सारे शराइत का वहाँ पे ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। उसके बाद जब वो सारे उन शराइत पर खरा उतरे, तब एक से ज़्यादा शादियाँ कर सकते हैं। दोस्तों, पहला शर्त यह है कि वो मर्द सलाहियत रखता हो कि वो हर ख़ानदान के अखराजात उठा सके। मतलब बीवियों के साथ उनके बच्चों का भी ख़ास ख्याल रख सके, उनके तालीम का ख़र्चा, खाना पीना और रहने का इंतज़ाम कर सके। दूसरा शर्त यह है कि वो मर्द जिनसी सलाहियत रखता हो, हर बीवियों के जिनसी ख्वाहिशात को पूरा कर सके। तीसरा ये है दोस्तों कि वो मर्द हर ख़ानदान के साथ, अपने अलग अलग बीवियों के ख़ानदान के साथ अच्छी तरह से बाइंसाफ तरीके से सबके साथ पेश आ सके। कोई भेदभाव या कोई फेवरेटिज़म नहीं हो कि उसका कोई फेवरेट बीवी या कोई फेवरेट बच्चा हो। अगर ऐसा होगा तो बिल्कुल सही नहीं होगा। अगर वो सारा बिल्कुल इंसाफ के साथ, तक़वा इलाही को मलहूज़ रखते हुए सभी के साथ एक अच्छा ट्रीटमेंट कर सकते हैं, तभी वो एक से ज़्यादा शादी कर सकते हैं। दोस्तों, शादी को लेकर खुदावंद मुतआल कुरान मजीद में सूरह निसा आया नंबर 3 में फरमाते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, व इन खिफ्तुम अल्ला तुक़सितू फिल यतामा फनकिहू मा त्वाब लकुम मिनन निसाई मसना व सुलासा व रुबा फ़इन खिफ्तुम अल्ला तअदिलू फ़वाहिदतन औ मा मलकत अयमानुकुम ज़ालिका अदना अल्ला तऊलू। तर्जुमा इसका इस तरह से है, और अगर तुम्हें अंदेशा हो कि यतीम लड़कियों में इंसाफ न कर सकोगे तो इन औरतों से निकाह करो जो तुम्हें पसंद हो। 2 और 3 और 4। फिर अगर तुम्हें इस बात का डर हो कि तुम इंसाफ नहीं कर सकोगे तो सिर्फ़ एक से निकाह करो या लोंडियों पर गुजारा करो जिसके तुम मालिक हो। ये इससे ज़्यादा करीब है कि तुमसे जुल्म न हो। सूरह निसा के इस आया से हमें ये सीख मिलता है कि खुदावंद मुतआल हमें यही फरमा रहे हैं कि अगर तुम में से वो लोग जो इंसाफ कर सकते हैं यतीमों के साथ, जो तक़वा इलाही को अपना सकते हैं, वो लोग शादी कर सकते हैं एक से ज़्यादा औरतों के साथ, वरना एक पर ही इक्तिफा करके बैठो, यही तुम्हारे लिए अच्छा है। मैंने पहले भी कहा कि शादी एक से ज़्यादा करने के बहुत सारे शराइत है, जिसमें से एक तक़वा है, और दूसरा यहाँ पर बहुत ही इम्पोर्टेंट लफ्ज़ है, वो है यतीम का लफ्ज़ है। यतीमों के साथ अगर तुम लोग इंसाफ कर सको तो यहाँ पर बात ये होता है दोस्तों कि इस्लामी इंसानी माशरे में बाज़ औक़ात ऐसे जन्म लेते हैं, माशरे में ऐसे हालात जन्म लेते हैं जिनमें बहुत सारे मौत वाक़या होते हैं, जैसे कि पेंडेमिक्स के दौरान और जैसे कि जंग के दौरान। दोस्तों, जंग के दौरान औरतों के मुकाबले में मर्द बहुत ज़्यादा मर जाते हैं, बहुत ज़्यादा मर्दों के ही मौत वाक़या होते हैं। तो इससे ये होता है कि बहुत सारे औरतें बेवा हो जाते हैं, और साथ ही साथ बहुत सारे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे यतीम हो जाते हैं। इस्लाम ने उन बेवा औरतों और उन छोटे छोटे यतीम बच्चों के लिए एक दीनी अमल ये बताया कि उस समाज में जो मर्द अफोर्ड कर सकते हैं उनके देखभाल के लिए, वो लोग एक औरतों को या 2 औरतों को अपने अक़द में ले, ताकि
ان کے جان و مال اور ان کے عزت ملحوظ رہیں۔ دوستو دوسرا ریزن پولیگیمی کا یہ ہے کہ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ عورتوں کا ریزسٹنس بیماریوں کو لے کر مردوں سے زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ ہم نے کووڈ-19 میں بھی ہم نے دیکھ لیا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہاں پر ایک آرٹیکل جو ٹائمز آف انڈیا نے شیئر کیا ہے، ایک رپورٹ، اس کے مطابق ہندوستان میں سال 2020 میں کووڈ-19 کی وجہ سے اموات مردوں کی زیادہ ہوئی ہے۔ 2020 میں پازیٹیو کیسز ٹوٹل 60% یعنی کہ 7% مرد اور 40% عورت تھیں۔ اس دوران 94,030 مردوں کی موت واقع ہوئی اور 47,827 عورتیں لقمہ اجل ہوئی۔ دوستو RGA کے رپورٹ کے مطابق، یہ ایک آن لائن جرنل ہے، ان کے مطابق UK میں ٹوٹل مرنے والوں کی تعداد میں سے پرسنٹیج میل کا دیکھا جائے تو 60 تھا اور باقی ریسٹ فیمیل کے 40 تھے۔ اور ساتھ ہی ساتھ پورے یورپ میں دیکھا جائے تو یورپ کا بھی ریشو اگر دیکھا جائے تو 2.1 ریشو تھا۔ اسی ریزن سے بہت سارے عورتیں بنا شادی کے رہ جاتے ہیں، تو ان سے بچنے کے لیے خداوند متعال نے ایک طریقہ کار قرار دیا ہے پولیگیمی کا۔ تو اس کی وجہ سے بہت ساری بیوہ عورتیں، بہت ساری غیر شادی شدہ عورتیں ان سے بچ سکے اور منکرات سے بچے رہے اور عزت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ اور ایک ریزن یہ بتایا گیا ہے دوستو کہ اگر بیوی بچہ پیدا نہ کر سکے اور بیمار رہے، ہر وقت بیمار رہے، تو مرد پر ایک فرض ہوتا ہے اور مرد پر یہ بھی بنتا ہے کہ وہ دوسرا شادی کر سکے تاکہ وہ اپنی نسل کو آگے بڑھائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ پہلی بیوی جو ہمیشہ بیمار رہتی ہے یا وہ بچہ نہیں کر سکتی، اس کا بھی عزت ملحوظ رہے اور اس کو بنا طلاق دیے وہ بھی ساتھ رکھ کر ایک بیوی کو ساتھ لا سکتا ہے۔ اور دوستو یہاں پر یہ بھی کہنا ہے کہ مفکر دین کا اور اسلام کا بھی یہ تاکید ہے کہ دوسری بیوی لینے سے پہلے، عقد میں لانے سے پہلے پہلی بیوی کے ساتھ رابطہ کرے، ان کے ساتھ بات چیت کرے، اور یہ بہت سارے آگے آنے والی پیچیدگیوں سے بچائے رکھتا ہے اور ایک خوشحال زندگی گزارتے ہیں۔ دوستو اگر ہم لداخ کی بات کریں تو لداخ کے مسلمانوں میں بہت کم تعداد میں لوگ پولیگیمی انجام دیتے ہیں، اور خصوصاً اگر ہم پوری کی بات کریں تو بہت ہی قلیل تعداد میں لوگ پولیگیمی کو یعنی کہ ایک سے زیادہ شادیاں کرتے ہیں۔ دوستو سب سے عجیب اور منافقانہ بات مجھے ہمارے سماج کی یہ لگتا ہے کہ جو لوگ ایک سے زیادہ شادیاں کرتے ہیں تو سماج ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، بنا ان کے کنڈیشن کو جانے، بنا ان کے گھر کے حالات کو جانے، بنا ان کے ریزنز کو جانے دو شادی انہیں کیوں کی، ہم ان کو ان کے پیٹھ پیچھے بہت کچھ برا بھلا کہتے ہیں اور ان کو ہم حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ میرا مطالبہ یہ ہے دوستو، اگر خداوند متعال نے ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت دی ہے تو ہم کون ہوتے ہیں ان کو برا بھلا کہنے والا، ان کو جج کرنے والا، ان کو حقارت کی نظر سے دیکھنے والا؟ اگر ہم واقعی میں اس مرد یا اس عورت کے بارے میں فکر مند ہے تو سب سے پہلے ہمیں یہ چاہیے کہ ان کے پاس جا کے ان سے بات کرے، دوسری شادی کرنے کی ریزن پوچھے، ان کی مجبوریوں کو دیکھے، تب ہم آگے کچھ قدم اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے مقابلے میں سماج میں جو لوگ چھچورے حرکتیں کرتے ہیں، جو لوگ ایکسٹرا میرٹل افیئرز میں ملوث ہوتے ہیں، ان کو لے کر ہماری کوئی حساسیت نہیں ہے، بلکہ ہمارا غم و غصہ اس شادی شدہ شخص پر ہوتا ہے جو دینی اصولوں کے تحت ایک عورت کو اپنی نکاح میں لیتا ہے جو خداوند متعال نے مباح قرار دیا ہے۔ دوستو تو ہمیں ان معاملات کو اور ان احکام الہی کو دقیق سے سمجھنے کی ضرورت ہے اور مزید علم اس میں حاصل کرنے کی ہمیں ضرورت ہے فرداً فرد پر، ورنہ وہ دن دور نہیں جس میں ہمارے ماحول میں ایکسٹرا میرٹل افیئرز، اللیگل ریلیشنز بٹوین مین اینڈ ویمن بہت ہی عام ہو جائیں گے اور ٹیبو ہو جائیں گے پولیگیمی جیسے چیز کو جس کو خدا نے مباح قرار دیا ہے۔ پولی اینڈری کا ہم اگلے ویڈیو میں بات کریں گے دوستو، کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اگر میں اس میں پولی اینڈری اور پولی گیمی دونوں ذکر کروں تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔